बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं गंबर ज़ैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप डिबेट एट 8। इमरान खान साहब की सेहत का मामला, पीटीआई ने कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट की दरखास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर कर दी। साथ ही हुकूमत की जानिब से एक नज़रसानी दरखास्त भी दायर कर दी गई है। पीटीआई ने अपनी दरखास्त में मौक़िफ़ अपनाया है और पीटीआई कहती है कि शिफा अस्पताल का हुक्म दिया गया था, लेकिन पिम्स अस्पताल में लाया गया, मेडिकल बोर्ड बनाने का कहा गया था, मेडिकल बोर्ड नहीं बनाया गया। डॉक्टर फैसल तक रसाई का कहा गया था, डॉक्टर फैसल तक रसाई नहीं दी गई। ये सारे नुकात जो हैं पीटीआई ने अपनी कॉन्टेम्प्ट एप्लीकेशन में लिखे हैं। साथ आईजी जेल खाना जात, इसके साथ जो चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद हैं, वजीर आजम को पार्टी बनाया गया और पीटीआई ये चाहती है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई करे। दूसरी जानिब हुकूमत चाहती है कि इमरान खान साहब से मुतल्लिक जो फैसला दिया गया है इस पर नज़रसानी की जाए और हुकूमत का बुनियादी मौक़िफ़ ये है कि क्या तमाम कैदियों को ये सहूलत मुयस्सर होगी कि उनको सीधा जेल से निकाल कर किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जाए। आज इस पर डिस्कस करेंगे। साथ ही हुकूमत ने आर्टिकल 245 के तहत 6 माह के लिए फौज की तैनाती कर दी है। ये इतना इंपॉर्टेंट डिसीजन क्यों लिया गया, किस तनाजुर में लिया गया? और सुहेल अफरीदी साहब हमें ये कहते नजर आ रहे हैं कि 20 लाख नहीं, हम 40 लाख लोग लेके 27 तारीख को इस्लामाबाद आएंगे। जॉइंट ओपोजिशन बन चुकी है। मौलाना फजलुर रहमान साहब अब बयानात दे रहे हैं और वो शहबाज शरीफ के बयान में कह रहे हैं कि ताली जो आप 2 हाथों से बजाने का कहते हैं, ताली वो आप हमारे एक हाथ से हमारे मुंह पर थप्पड़ रसीद करके बजा रहे हैं। जो अपोजिशन है उसकी जानिब से सख्त बयानात आ रहे हैं। खुद हुकूमत के इत्तेहादी बिलावल भुट्टो जरदारी इमरान खान साहब की सेहत के मामले पर कहते हैं कि इससे ना खेला जाए। हुकूमत इस टाइम क्या प्रेशर में है, हुकूमत क्या करेगी, अपोजिशन क्या करेगी? हमारे साथ मौजूद हैं नईम पंजोता साहब, पीटीआई से इनका ताल्लुक है, हमें ज्वाइन किया। असलम गौरी साहब ने JUIF के रहनुमा हैं। हमारे साथ बहरामंद तंगी साहब मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है। तीनों मौजूद मेहमान ग्रामी का शुक्रिया। स्टार्टिंग फ्रॉम यू पंजोता साहब, आपने आज कॉन्टेम्प्ट एप्लीकेशन दायर कर दी गई है और इस कॉन्टेम्प्ट एप्लीकेशन में 3 से 4 पॉइंट्स आपने जो है उनको मद्देनजर रखा है और वजीर आजम को भी इसमें पार्टी बनाया है। आप क्या समझते हैं, क्या वाकई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कॉन्टेम्प्ट में जाएगी? क्योंकि नजरसानी दरखास्त भी जो है वो हुकूमत की जानिब से दायर कर दी गई है। लेकिन जी बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश आपने मौका दिया। बिल्कुल जी, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की वायलेशन की गई। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाए, उनके ज़ाती मॉलेज और फैमिली वहाँ मौजूद हो। बोर्ड बनाने की हदायत दी गई थी, ना बोर्ड बनाया गया, ना खान साहब को शिफा में लेकर गए। अदालती हुक्म की पामाली की गई, पिम्स हॉस्पिटल में ले गए और बस कोई इंजेक्शन चेकअप हल्का फुल्का सा करके वापस लेकर चले गए। तो कहाँ है वो बोर्ड, कहाँ है पिम्स की जो है वो पिम्स के अंदर जो है वो नॉलेज एग्जामिनेशन और ट्रीटमेंट जो करना था, वो रिपोर्ट्स कहाँ हैं? तो उन्होंने वहाँ रिपोर्ट जमा करानी थी सुप्रीम कोर्ट में, जो कि सारा अमल किया ही नहीं गया, जिसके खिलाफ हम सुप्रीम कोर्ट गए और जिसमें वजीर आजम, वजीर जो है इतलात और वजीर कानून और जेल हकाम और कमिश्नर इस्लामाबाद और दीगर को हमने पार्टी बनाया है कि ना सिर्फ तौहीन अदालत की इनके खिलाफ कार्रवाई शुरू की जाए, बल्कि जो आपका हुक्मनामा है उसके ऊपर अमल दरामद कराया जाए। पटिशन फाइल हो गई है, नंबर भी अलॉट हो गया है और हम इस्तदा यही कर रहे हैं कि इसके अंदर इमरान खान साहब की हेल्थ के इशू को जैसे तरीके से जो है वो इसको करते हुए आगे बढ़े। और उसमें हमने ये भी इस्तदा की है कि कमीशन जो है वो मुकर्रर करके तो उसके जरिए एग्जीक्यूशन कराई जाए, ताकि इमरान खान साहब का बर वक्त जो है मुकम्मल इलाज, उनका मुआयना, उनका ट्रीटमेंट जो है वो हो सके। मैं बहरामंद तंगी साहब आपसे ये जानना चाहूँगा, सर आपने ना मेडिकल बोर्ड बनवाया, ना फिर इन्हें पिम्स की जो अशिफा की जगह वो आप पिम्स ले गए, फिर आपने ये किया कि डॉक्टर फैसल सुल्तान जिसका कहा गया था कोर्ट ऑर्डर में कि उनको शामिल करें, उन्हें शामिल भी नहीं किया। तो कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट तो सर ये बनती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट उज़्मा और डॉक्टर फैसल सुल्तान पे बनती हैं, हुकूमत पे नहीं। इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को इख्तियार दिया था कि अगर किसी भी वक्त किसी किस्म की गाइडलाइन की और डिसिप्लिन की वायलेशन होती है तो हुकूमत मौके की मुनासिबत से जो फैसला करते हैं वो करे। आपने देखा कि जो यूट्यूबर्स, सहाफ़ी, वर्कर्स निकले थे, तो सिक्योरिटी हादसात को सामने रखकर इसके लीडर को पिम्स अस्पताल ले गया।
اور پیمز اسپتال میں ان کا معائنہ کر کے ان کا چیک اپ کروا کے ڈاکٹروں نے محسوس کیا کہ یہ صحت مند ہے، ٹھیک ہے، ان کو واپس اس جگہ پہ بھیجوا دیا جہاں سے آیا تھا۔ ان کی تو یہ سوچ تھی کہ پیمز شفا ہاسپٹل لے جائیں، وہاں پر 2-4 مہینے چلیں لگا ہم دیں نے گے، ہم پھر نے یہ بنگالہ مان لے لیا جائیں گے۔ سیکیورٹی کنسرن بنا ہوگا، سیکیورٹی جو ہے وہ لیپسز کی چانسز تھے، اس وجہ سے لیڈر کی جان آپ کو زیادہ پیاری ہے، تو ڈاکٹر کو پھر سر شامل کر لیتے، فیصل سلطان کو کیوں نہیں شامل کیا، میڈیکل بورڈ بھی نہیں بنایا؟ دیکھیے، آپ نے کنٹیمپٹ آف کورٹ کے بارے میں بتایا تو میں تھوڑا سا کلیئر کر لوں کہ کنٹیمپٹ آف کورٹ حکومت پہ بنتی ہے یا عظما اور ڈاکٹر فیصل سلطان پہ بنتی ہے۔ میں آپ کو بتا دوں، دیکھیے ان کو وہاں پہ لے گیا، ان کا چیک اپ کروا دیا اور ڈاکٹروں نے محسوس کیا کہ یہ ایڈمیشن کے نہیں بلکہ صحت مند ہے، ان کو واپس بھیجوا دیا۔ ابھی یہاں پہ آتے ہیں کہ جو عظما اور ڈاکٹر فیصل سلطان نے کیا کیا، ان کو بالکل یہ ہدایات دی تھی کہ آپ عمران کی صحت پہ سیاست نہ کریں، آپ سیاسی گفتگو نہ کریں، اور اس نے پریس کانفرنس کر کے توہین عدالت کے مرتکب ہو چکے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ کنٹیمپٹ آف کورٹ جو ہے وہ حکومت پہ نہیں، وہ عظما اور فیصل سلطان کے اوپر ہے، اس لیے کہ سپریم کورٹ کی واضح ہدایات حکومت کے لیے بھی تھی اور سپریم کورٹ کی واضح ہدایات عظما اور فیصل سلطان کے لیے بھی تھی۔ میں سمجھتا ہوں کہ کتنی بدقسمتی کی بات ہے کہ اگر میں سمجھتا ہوں کہ میرا لیڈر بیمار ہے اور پھر ڈاکٹر کی طرف سے مجھے یہ اطلاع آ جائیں، انفارمیشن آ جائیں کہ ان کا چیک اپ ہو گیا، وہ صحت مند ہے، ان کو واپس جیل بھجوا دیا، تو مجھے خوشی منانی چاہیے، نہ کہ میں پولیٹیکلی ایسا ڈرامہ رچاؤں کہ پھر لوگوں سے ہمدردیاں حاصل کرنے کی ناکام کوشش کروں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کے 25 کروڑ عوام سے اس کے جو سزا یافتہ مجرم ہے ان کی آنکھ سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ ان کا سوچ ہے کہ پاکستان آگے بڑھے، پاکستان ترقی کرے، اور پاکستان جس طریقے سر سے آپ لوگ پوری کہتے ہیں دنیا پہ دلچسپی اس نہیں ہے، وقت وہ آپ اسے شفا لانا چاہ رہے تھے، اس کی جھلک کے لیے لوگ وہاں پہ جمع ہو گئے، سیکیورٹی کنسرن بن گیا، پھر عوام کو دلچسپی کیسے نہیں ہوئی؟ دیکھیے میری بات سنیں، میں پاکستان کی 25 کروڑ عوام کی بات کرتا ہوں، میں پی ٹی آئی کے ورکرز کی بات نہیں کرتا ہوں۔ پاکستان میں جو بھی لیڈرز ہیں ان کے اپنے فالوورز ہیں، اتنے اپنے ورکرز ہیں، لیکن یہ 25 کروڑ عوام کی بات کرتے تو میں 25 کروڑ عوام کی بات کرتا ہوں کہ ابھی کوئی دلچسپی نہیں ہے ان کی آنکھ سے، اس لیے کہ پی ٹی آئی نے 8 مہینے سے آنکھ پہ سیاست شروع کی ہے، ان کے جی سامنے کوئی ایشو نہیں ہے، ان کے اپوزیشن کا کوئی کردار نہیں ہے، ان کی کوئی رسپانسبلٹی نہیں ہے، خیبر پختونخوا صحیح میں حکومت نام کی کوئی چیز نہیں ہے، صحیح، میں تو پھر اسلم ظاہری غوری بات صاحب ہے سے کہ آنکھ پہ میں سیاست آپ کا کرنی ہے۔ پوائنٹ سمجھ گیا ہوں۔ غوری صاحب ناؤ آپ لوگ ایک ذمہ داری لینے جا رہے ہیں، وہ بڑی ذمہ داری ہے متحدہ اپوزیشن کی، ہم نے دیکھا مولانا فضل الرحمان صاحب نے پی ڈی ایم میں لیڈ کیا، بڑی کامیابی حاصل کی، اس کے بعد جو حالات ہیں وہ آپ کو اور مجھے معلوم ہے، اس پر ذکر نہیں کروں گا، لیکن when it comes to پی ٹی آئی پالیٹکس آپ لوگ دوبارہ سے متحد ہوں گے، کیا کچھ کریں گے غوری صاحب؟ بہت شکریہ آپ کا جی۔ پہلے تو میں جو بات آپ چل رہی تھی اس پہ 2 کمنٹس دینا چاہوں گا کہ بات یہ ہے کہ پاکستان کے ہر قیدی کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنا علاج کرائے۔ اگر کسی سابق وزیر اعظم کو علاج کے لیے پاکستان سے باہر بھیجا جا سکتا ہے تو یہاں سپریم کورٹ کے آرڈر کو کیوں فالو نہیں کیا جاتا؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا حکومت خود اپنی ذمہ داری محسوس کرتے ہوئے ان کا علاج کراتی، جیل و کام کراتے، پنجاب گورنمنٹ کرواتی، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا تو مجبوراً ان لوگوں کو عدالت عظمیٰ میں جانا پڑا۔ پھر عدالت کا جب ڈسیزن آیا تو اس پہ آئیں بائیں شائیں کرنے کی کیا ضرورت تھی، اور یہ اس طرح کی کہانیاں بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ سیدھی سیدھی بات تھی، ان کے فیملیز کو مطمئن کیا جاتا۔ اگر آپ پیمس میں بھی لے گئے تھے تو پیمس میں ان کا ڈاکٹرز کو بلا لیا جاتا، ڈاکٹر عثمہ کو اور ان کو ساتھ بٹھا کے اسی بورڈ سے چیک کرا دیا جاتا ڈاکٹر فیصل کو، اور یہ لوگ مطمئن ہو جاتے، معاملہ ختم ہو جاتا۔ اب اس کا مطلب تو یہ ہے کہ ان سے معاملہ چھپانے کا مطلب یہ ہے کہ بیہائنڈ دی سین کچھ اور ہے۔ خدا اس کو زندگی دے، پاکستان میں سیاست ہوتی رہتی ہے، کل تک میاں صاحب بھی جیل میں رہے، زرداری صاحب بھی جیل میں رہے، مولانا فضل الرحمان صاحب نے بسم اللہ ہی جیل سے کی تھی جنرل ضیاء الحق کے ماشاء اللہ سے۔ تو یہ سب سیاستدان تو رہے ہیں، لیکن اس طرح نہیں کہ اگر کوئی اس حد تک بیمار ہے اور اس کے فالوورز ہیں تو آپ اتنا، حکومت اتنی خوفزدہ تھی کہ اتنی ڈر گئی تھی، اتنے لاکھوں کروڑوں لوگ اسلام آباد کی روڈوں پہ آگے تھے کہ ان کو اینڈ ٹائم پہ ہسپتال تبدیل کرنا پڑا۔ میں نے سمجھا یہ بات کرنے والی مناسب نہیں ہے، نہ اس طرح کی بات ہونی چاہیے۔ حکومت کے پاس بڑے اختیارات ہوتے ہیں، حکومت کے پاس بڑے ادارے ہیں کہ وہ ان کو اپنا تحفظ کے ساتھ سپریم کورٹ کے آرڈر کو مکمل طور پہ فلفل کر سکتی۔ اب میں آتا ہوں دوسری بات پہ جو آپ نے فرمائی۔ بات یہ ہے کہ ملک میں جو حالات ہیں
बहुत अच्छे चल रहे हैं, मेरा भाई बता रहा है, बहुत अच्छी सूरत हाल है। सूरत हाल ये है कि आप गंदम इंपोर्ट करने जा रहे हैं, कॉटन टेक्सटाइल मिलें बंद करने जा रहे हैं, आपकी मैशियत खत्म है। आपके पोर्टों पे जाके देखें, आने वाले कंटेनरों की लंबी लाइन लगी हुई, जाने वाली एक्सपोर्ट खत्म हो गई है, बल्कि बहुत आगे की तरफ बढ़ रहा है। IMF की शराइत पे हम रोजाना नया से नया कर्जा लेने जा रहे हैं और उनकी भारी सूद पे हम कर्जे ले रहे हैं, फिर उसको पिछले उतारते हैं, कुछ उससे बच जाते हैं, उसको खा पी लेते हैं। इनका सबसे अच्छा सूबा कह रहे थे कि पंजाब में बड़ा काम हो रहा है। पंजाब में तो आप स्कूलों को आउटसोर्स कर रहे हैं, मेट्रो के मुलाजमीन के लिए वो कह रहे हैं कि हमारे पास तनख्वाहें नहीं, मेट्रो बंद करने जा रहे हैं और 11 अरब का जहाज खरीद रहे हैं। ये है इनके गुड गवर्नेंस। तो मैं समझता हूँ इन हालात में अपोजिशन को इकट्ठा होना पड़ेगा और हम बड़े अरसे से इस कोशिश में थे, दोनों तरफ से, हमारी तरफ से भी, PTI के साथियों की तरफ से। गो हमारे दरमियान जो फासले थे, बहुत ज्यादा बड़े फासले थे, जिनको तय करना मुश्किल था। सिर्फ इकट्ठे होने की बात नहीं है, व्हाट स्ट्रेटजी यू विल अडॉप्ट, ये सबसे अहम सवाल है, इस पर भी बात करेंगे। एक छोटे से ब्रेक ले रहे हैं नाज़रीन, वी विल बी राइट बैक आफ्टर ब्रेक। मुत्तहिदा अपोजिशन क्या ऐसी स्ट्रेटजी अपनाएगी कि ब्रेक थ्रू ले सके, इस पर बात करते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।